सब देखने सुनने वालों को मोहब्बत भरा सलाम। मैं जर्मनी में ही हूँ और कल यहाँ पहुँचा हूँ। फ्रैंकफर्ट में कल एक अजीब वाक़या पेश आया। पाकिस्तानी जो कौंसलेट है उसके बारे में बात करेंगे, पाकिस्तान में जो हालात बने हुए हैं उसके बारे में बात करेंगे, और बांग्लादेश में भी इस वक्त काफ़ी खौफनाक हालात है। और ये जो हालात हमारे ममालिक के होते हैं, फिर इनके जो मसाइल हैं हम सोचते हैं कि ये इंग्लैंड जर्मनी में हल किए जाएंगे। सबसे पहले तो ये मैं बताऊं कि पाकिस्तानी कौंसलर जो है फ्रैंकफर्ट में, उसकी सोशल मीडिया पे वीडियो चल रही है। कुछ अफ़गानिस्तान के लोग थे, लड़के थे, उन्होंने वहाँ पाकिस्तानी झंडे को उतारा और ये भी इतला है कि उसे शायद जलाने की कोशिश की गई। कोई इस तरह की खबर मेरे पास पहुँची। होता ये है कि किसी के साथ आप नेकी करते हैं तो फिर वो कहते हैं कि उसके शर से बचो। अफ़गानिस्तान के लोग आप सबके इल्म में है कि कितनी बड़ी तादाद में पाकिस्तान में ज़िंदगी गुजार रहे हैं और ज़िंदगी गुजार चुके हैं, कुछ वापस जा चुके हैं। और पाकिस्तान ने ऐसे हालात में अफ़गानिस्तान के लोगों की मदद की थी जब उनके मुल्क में खाना जंगी चल रही थी, खून खराबा था। लेकिन ये अफसोसनाक वाक़या जो फ्रैंकफर्ट में हुआ, मुझे ये देखकर इतना दुख हुआ कि देखिए आप यहाँ पे यूरोप में आके अपनी हरकतें चेंज नहीं कर रहे। अफ़गानिस्तान की अगर बात कर लें, एक लंबा अरसा इनके ऊपर अज़ाब इलाही नाज़िल हुआ। अज़ाब इलाही होता है, वजह ये है कि पहले जो आप सब के इल्म में है कि इनको अमेरिका ने मारा, फिर इनको रूस ने मारा, कभी कभी इनको पूरी दुनिया ने मारा, और उसके बावजूद ये लोग जो है आज भी इस हालत में पहुंच चुके हैं कि इनमें तहजीब और ऐसी चीज़ें जो है वो सीखने की शायद सलाहियत नहीं है कुछ लोगों में। कई तो बड़े अच्छे हैं और उन्हें समझना चाहिए। यहाँ पे जो जर्मनी की अगर बात करें तो जर्मन भी इनसे बड़े तांग हैं। ये अफ़गानिस्तान के और सीरियन के जो लोग हैं, ये जंग जो है, वो कहते हैं जनाब ये इतने क्राइम कर रहे हैं। जिस तरह ये वीडियो में आपने देखा होगा सोशल मीडिया पे कि अपना वो बंदा जी ऊपर गया और जाके पाकिस्तान का झंडा तार के ले आया और फिर नीचे तालियां बज रही हैं। तो यहाँ पे जो बात अफसोस वाली है वो ये है कि यहाँ ये क्राइम में मुलव्वस हैं और ऐसे ऐसे क्राइम हैं कि जर्मन के जो लोग हैं वो भी कहते हैं जनाब कि ये तो आए थे मेहमान, तो हमारे लिए बन रहे हैं ये परेशानी। अब ये जो कुछ कल हुआ है इसके बारे में मैं ये बता देता हूँ। जो सफारत खाना होता है, कौंसलेट होता है, ये समझते हैं कि कोई आम किसी का घर है या कोई चीज़ है जिस पे जो मर्ज़ी हमला करे। यहाँ कवानीन है, डिप्लोमेट जो भी होता है उस पर इस तरह का हमला करना ये जुर्म है। और ख़ासकर जो हरकत कल की गई है तो ऐसे लोगों के ख़िलाफ़ कार्रवाई होनी चाहिए। और यहाँ पे ये बताने की ज़रूरत नहीं, पाकिस्तान तो है नहीं, खुद ब खुद ही पुलिस हरकत में आ गई होगी। हो सकता अभी तक पकड़ भी लिया हो। जैसे ही कोई खबर मिलती है आपको वही बताएंगे। बड़ा अफसोसनाक वाक़या था। जैसे जो बात मैंने की कि मसाइल पाकिस्तान के, बांग्लादेश के, ये बांग्लादेश में अब क्या हो रहा है। बांग्लादेश में पता चला है कि हसीना वाजिद जो है उसने हाथ खड़े कर दिए और वो अपना मिलिट्री आ रही है वहाँ पे और मिलिट्री को दावत दी गई है कि आके संभालो मुल्क को। बड़ी देर तक ये जमहूरियत चलती रही बांग्लादेश में, जैसे भी थी, और मुल्क भी तरक्की कर रहा था। अभी जो हालात है वो बांग्लादेश में तो बने हुए हैं, लेकिन यहाँ पे भी कोई अच्छी खबर नहीं इंग्लैंड से। इंग्लैंड में भी जो बंगाली हैं उन्होंने तोड़ फोड़ की है, और लंदन के एरिया में भी जहाँ ये रहते हैं वहाँ पे भी ये खबर मिली है कि जनाब ये यहाँ भी कुछ इस तरह के मामलात हुए हैं। तो जनाब जिस मुल्क में रहते हैं उसका क्या कसूर, इसमें इंग्लैंड का क्या कसूर है। तो यहाँ पे रह के आप अपने मुल्क के लिए इस तरह आवाज़ उठाएंगे या इस तरह के हालात पैदा करेंगे तो मेरा ख्याल मुनासिब नहीं, अच्छा नहीं लगता। तो इसी तरह ये पाकिस्तान है। अब पाकिस्तान में जो इस वक्त ख़बरें चल रही हैं हमारे पास भी और मीडिया पे भी चल रही हैं बन्नू के मतलब, मैंने कल प्रोग्राम किया था तो एक साहब ने लिखा नहीं जी हालात बड़े ठीक है। अच्छा, झूठ बोलते हुए भी शर्म नहीं आती इन लोगों को। ऐसे इन्होंने, मेरा ख्याल है कि दर्जे का झूठ जो है, जिसे आप झूठ स्पेशलिस्ट भी कह सकते हैं, वो सीखा हुआ है
کہ پوری سوشل میڈیا پہ، اور ہم نے بھی بتایا آپ کو کہ بنوں میں فائرنگ کی گئی ہے، اور اس وقت جو چیف آف آرمی سٹاف ہے اس نے یہ بھی کہا ہے کہ یہ جی ان کی گنڈا گردی جو ہے وہ ہم ہر صورت بند کریں گے۔ اور یہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ حالات اتنے خراب ہو چکے ہیں کہ کہیں پہ بھی فوج کی گاڑی دیکھتے ہیں یا یہ پھر اس کی پولیس کی گاڑی دیکھتے ہیں تو جناب وہ کہتے ہیں کہ یہ جو وردی ہے، یہ جو دہشت گردی ہے، اس کے پیچھے وردی ہے، اس طرح کے نعرے لگائے جاتے ہیں۔ تو ہماری فوج اور عوام میں بھی اتنی دوری بڑھ چکی ہے، اوپر سے بنگلہ دیش کے حالات آپ جب دیکھیں گے، اور پھر وہ کہتے ہیں خربوزے کو دیکھ کے خربوزہ رنگ پکڑتا ہے، لیکن بنگلہ دیش میں یہ ظلم نہیں تھا جس طرح یہاں پہ خواتین کو اٹھایا جاتا ہے، جو کام ان کے ساتھ کیے جاتے ہیں، جس طرح کا سلوک کیا جاتا ہے، یہ بنگلہ دیش میں تو نہیں تھا۔ لیکن اس کے باوجود وہاں پہ حالات جو ہیں وہ کنٹرول میں نہیں ہے، وہاں انٹرنیٹ بند ہے، یہاں بنوں میں بھی انہوں نے انٹرنیٹ بند کیا ہوا ہے، اس علاقے میں بھی، اور لوگ جو ہے خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ کے خلاف بھی بات کر رہے ہیں کہ جناب یہ تو پیپلز اس کا عمران خان کا بندہ ہے، اس کے باوجود یہاں پہ کوئی کسی قسم کی مدد نہیں کی جا رہی، اور بتایا جا رہا ہے کہ فوج کی جو فائرنگ تھی اس سے کئی ہلاکتیں ہوئی ہیں، لیکن اس کو چھپایا جائے گا، ہماری جو میڈیا ہے وہ یہ باتیں نہیں بتائے گی۔ یہ میں بتا دیتا ہوں کہ جب ایک شہر میں اس طرح کے مسائل بنتے ہیں، پھر آہستہ آہستہ دوسرے میں شروع ہو جاتے ہیں، تیسرے میں ہو جاتے ہیں، پھر پورے پاکستان کو بھی لپیٹ بھی لے سکتے ہیں، تو ادارے فیل ہو چکے ہیں۔ میں نے کچھ 3-4 دن پہلے یہ خبر دی تھی کہ ہو سکتا ہے پاکستان میں مارشل لا لگے یا ایمرجنسی لگے، تو اب بڑے بڑے جو لوگ ہیں وہ بھی یہ باتیں کر رہے ہیں کہ گورنمنٹ جو ہے فیل ہو چکی ہے۔ جب گورنمنٹ کے پاس آپ کو بھی پتہ ہے کہ اتنی عقل ہی نہیں ہے، یہ وہی گورنمنٹ ہے جس کی وجہ سے پاکستان کے 40 سال سے حالات ٹھیک نہیں ہوئے، تو انہوں نے کیا ٹھیک کرنے۔ تو اب جناب یہ صورتحال بن چکی ہے کہ وہاں پاکستان میں لوگ سڑکوں پہ نکل آئے، اور ٹھیک ٹھاک قسم کی وہاں پہ جناب سمجھیں کہ ایک قسم کی خانہ جنگی ہے، کیونکہ ایسی تصویریں اس وقت سوشل میڈیا پہ بھی چل رہی ہیں، اور ہمارے ذرائع بھی بتا رہے ہیں کہ وہاں پہ لوگ اکٹھے ہو کے فوج کے اور پولیس کے خلاف نعرے لگا رہے ہیں، اداروں کے خلاف نعرے لگا رہے ہیں۔ ایک کال بھی لیک ہوئی ہے، ابھی میں کنفرم کروں، میں ابھی سنانا نہیں چاہتا، وہ بھی بتا رہے چیف آف آرمی سٹاف کی کال ہے، اور ابھی جب تک تصدیق نہیں ہوتی اس پر میرا خیال بات کرنا بھی مناسب نہیں ہے۔ ہمارے کامنٹس میں کوئی 2-4 لوگ ہوتے ہیں جو ان کی ٹیم کے ہیں، وہ لکھ دیتے ہیں جناب نہیں جی ہمارے جو چینل ہے، آپ چینل چلانے کے لیے یہ سب کچھ کر رہے، تو چینل تو ویسے ہی ہمارا الحمدللہ چل رہا ہے، کوئی اتنی بڑی پرابلم نہیں ہے، مگر جو حقیقت ہے اس کو اگر آپ چھپائیں گے تو آج کے دور میں یہ 74 والا دور یا 73 والا دور یا 70 والا دور نہیں ہے کہ جو مرضی کرتے رہے، جو مرضی ظلم ہوتے رہے، جو مرضی ہوتا رہے، اور وہاں پہ آپ کو اطلاع بھی نہ ملے۔ آج بھائی ہر جگہ پہ آپ کو اسی وقت ویڈیو پہنچ جاتی ہے، آپ کو ہر طرح کی اطلاع ملتی ہے۔ پاکستان میں آج سے کچھ نئے قوانین کے تحت آپ کی کال ریکارڈ ہوگی، اور احتیاط کیجیے، کافی لمبا اس پہ میرا خیال ہے کہ ایک پیپر بھی چھپا ہے جس پہ لکھا ہوا ہے، وہ بھی کسی وقت آپ کو بتا دیں گے، اور لوگوں کو پکڑا جائے گا، کیونکہ اگر ہمارے پاس ہے کچھ نہیں، لوگوں کو پکڑنے کے سوا کوئی حق کی بات کرے گا اس کو بھی پکڑ لیں گے، کوئی سچ کی بات کرے گا اسے بھی پکڑ لیں گے، تو جب آپ کے پاس ہے ہی کچھ نہیں، آپ کے پلے ہی کچھ نہیں، تو پھر یہی باقی ہے کہ اپنی عوام کو پکڑو، اس کے اوپر کیس بناؤ، ظلم کرو، جج آپ کے ہیں، عدالتیں آپ کی ہیں، ہر چیز آپ کی۔ تو جناب یہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ اگر عوام کے دل آرمی نے آج بھی جیتنے، تو عوام کی سوچ کے مطابق جو عوام چاہتی ہے اسی طرح آپ کو فیصلے کرنے پڑیں گے، ورنہ یہ آپ کی بھی پکنک زیادہ دیر چلنے والی نہیں ہے، حالات آپ زیادہ دیر کنٹرول نہیں کر سکتے۔ اب دیکھ لیجیے گا چند دن میں آپ کو پتہ چل جائے گا ہر چیز کا۔ نہیں، چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں، اور دوستوں کو بھی بتائیں ہمارے چینل کے بارے میں۔ اپنا خیال رکھیں، جڑے رہیں ہمارے ساتھ۔